आयतुल्ला बहजत की अच्छी सिफात में से एक ये थी कि वो खुद को हमेशा खाने खुदा के हुजूर का गदा तसव्वुर करते थे। कहते हैं, मेरे पास कुछ नहीं है, बिल्कुल कोई दावा नहीं है। हकीकत में इस आरिफ के हुजूर में जो चीज बहुत ज्यादा दिल को लगती है वो यही है, उनका इखलास है। इखलास इस माने में जो मैंने अर्ज किया, यानी अपने किसी अमल को कोई अहमियत नहीं देते थे। अगर किसी को आग में झोंक दो और फिर वो अबूदियत के अलावा कोई बात ना करे, जबकि सारी दुनिया उनकी तरफ मुतवज्जे है और वो सारी दुनिया से मुंह मोड़े हैं, ये बात खुद एक गैर मामूली चीज है। हम में से अक्सर अफराद ऐसे हैं जिनकी नमाज में खुदा नहीं है, लेकिन आकाए बहजत ऐसे थे कि उनके खाना खाने में भी गैर खुदा न था, उनके पास कुछ न था, कुछ भी न था। हकीकत यह है कि उनके पास कोई न था और कुछ न था, सिर्फ खुदा था, सिर्फ खुदा उनके पास था। कुम में आने के बाद इन्हीं इब्तदाई दिनों से ही हत्ता सन 1961 में आयतुल्लाउल उज़्मा बुरुजर्दी की वफात के बाद वो अपने लिए सबसे अहम जिम्मेदारी फ़िक़्ह उसूल की तदरीस समझते थे। इसके बावजूद कि वो बातिनी और मानवी मसाइल में बहुत दस्तरस रखते थे, उन्होंने कभी न चाहा था कि फ़िक़्ह उसूल के उस्ताद के अलावा इनकी कोई दूसरी शोहरत हो। इनकी नज़र में एक आलिम दीन के लिए असल व बुनियादी काम फ़िक़्ह व उसूल की तहसील है या तदरीस है। एक दिन मरहूम आयतुल्ला बुरुजर्दी ने दर्स में कहा, क्योंकि बहुत से तालिबिल मुझसे ये सवाल पूछते हैं, इसलिए मैं यहाँ सब के लिए जवाब देता हूँ। बहुत से तालिबिल पूछते हैं कि हम कब मकसद तक पहुँचेंगे, आखिर हम इतना ज़्यादा पढ़ते हैं, जहमत करते हैं, बिलाखिर किस वक्त हम कब अपने मकसद तक पहुँच पाएंगे। फिर उन्होंने फरमाया कि मेरा जवाब ये है कि अगर आप लोग रज़ाए खुदा की खातिर आए हैं और इल्म हासिल कर रहे हैं, उसी दिन जब आप आए थे आप मकसद पर पहुंच गए थे, बाकी अय्याम और वक्त को उसी मकसद के अंदर गुजार रहे हैं। अगर खुदा के लिए नहीं आए हो तो 100 साल भी यहाँ रह लो, दर्स पढ़ो, जहमत करो, लेकिन कहीं ना पहुँचोगे। हकीकत में आयतुल्ला बहजत पहले दिन से मकसद तक पहुँच चुके थे, इसके आसार आखिर तक बाकी थे। मराजे उज़्ज़ाम में से आयतुल्ला खुई के बाद हम चाहते थे कि इनकी तकलीद करें, आयतुल्ला उज़्मा बहजत की तकलीद करें, लेकिन उस वक्त उन्होंने तौज़िल मसाइल को नशर करने नहीं दिया था। इस सिलसिले में जब इनका कोई इरादा ना था, उन्होंने अपनी मर्जियत का भी कभी सोचा ना था। उन्होंने मेहरबानी की और हाज मोहम्मद हुसैन गंपानी की तौज़िल मसाइल, जो अभी भी मेरे पास है, इस सारी किताब पर पेंसिल के साथ हाशिया लगाकर मुझे इनायत की और फरमाया, तुम एहतियात पर भी अमल कर सकते हो। इस हाशिये को मद्देनजर रखते हुए तुम इस तौज़ी पर भी अमल कर सकते हो, इंशाअल्लाह बरी जिम्मा हो, अजर पाओगे। जिन मौक़ों पर उन्हें बहुत ज़्यादा लुत्फ़ आता था, उनमें से एक वो था जब वो मरहूम कंपानी या मरहूम गौरवी अस्फ़हानी की बातें किया करते थे और जब उनकी मर्जियत के बारे में बहस किया करते थे, जो रास्ता वो दिखाया करते थे और अमली तौर पर उन्होंने ऐसा किया, तौज़ीह यानी तौज़ीह की तरफ दावत देना। क्या हराम है, क्या हलाल है, इंसान को चाहिए कि वो मोहतात रहे।
جو امور حرام ہیں انہیں انجام نہ دے اور جو حلال ہیں انہیں انجام دے سکتا ہے، جو واجب ہیں انہیں ہر صورت میں انجام دے۔ انسان کے لیے دوسرے شخص کے ساتھ رابطے میں بھی حلال و حرام ہے۔ توزیع المسائل یہی کچھ تو ہے۔ تقویٰ کی بحثوں کا خلاصہ توزیع المسائل میں ذکر ہے۔ لہذا مرحوم آقا بہجت کی کوشش تھی کہ لوگوں کو عمل کی طرف دعوت دیں، توزیع کے مسائل اور فقہ کی طرف لے کر چلیں۔ اس راستے کی نشاندہی کی، یعنی ہماری اس قدر محنت کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہم توزیع المسائل تک پہنچیں۔ آپ کو بھی توزیع المسائل کے دروازے تک لائے ہیں، وہ کہیں اور نہیں لے کر گئے۔ پول خمس آوردم تا میتونم برم بشم. پول خمس آجا با مالکیه؟ نه نه مالکیه؟ بله خودم آجا با. مال شما؟ بله آجا با. طلبه اید شما؟ بله آجا با. این چنده؟ 60 تومن آجا با. 100 تومن؟ 60 تومن. بله آجا با. 30 تومن را من قبول میکنم؟ بله. بعد بذل میکنم به شما به اون نیت هایی که دارم. بله. 30 تومن دیگرم بدید به سادات طلاب. مولا امیر المومنین علیہ السلام کے حرم کا خادم کہتا ہے کہ آدھی رات کو میں نے زری کی دوسری طرف سے ایک دردناک چیخ جیسی آواز سنی۔ میں گیا اور آواز سے قریب ہوا۔ میں نے دیکھا کہ شیخ انصاری ہیں اور زار زار گریہ کرتے ہوئے دعا کر رہے ہیں کہ خدایا، اگر اس بھاری ذمہ داری کو اٹھانے میں تم میری مدد نہ کرو گے، تم میرا ہاتھ نہ پکڑو گے، تو میری جگہ جہنم میں ہوگی۔ ایسی باتوں کے لیے اولیاء خدا ایک قدم بھی نہیں اٹھاتے۔ حقیقت میں آقا بہجت بھی ایسے ہی تھے۔ آپ یہ دیکھیں کہ حضرت آیت اللہ عراقی کس عمر میں مرجع بنے؟ 100 سال کی عمر میں۔ ایک معمولی انسان تھا جو فیضیہ میں جا کر نماز پڑھتا تھا، کسی کے ساتھ جاتے نماز پڑھتے اور واپس آ جاتے، کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ کون ہے۔ ایسے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ایسی بھاری ذمہ داریاں ان کے کندھوں پر ہیں۔ مراجع عظام کی زندگی میں جو اس وقت موجود تھے، میں گیا اور ان کی توزیع المسائل لے کر آیا۔ آپ اگر اس کتاب کو طباعت وغیرہ کے حوالے سے دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک عجیب و غریب چیز ہے۔ اس پر کوئی دستخط بھی نہیں ہے، صرف لکھا ہے الاحکر۔ اب یہ الاحکر کیا ہے؟ کوئی نام نہ تھا۔ وہ کتاب ایسے فرد کو دیتے تھے جو تقلید واقعی کرنا چاہتا۔ وہ اس بات کی بالکل پرواہ نہیں کرتے تھے۔ کہتے تھے ابھی دوسرے افراد ہیں، جبکہ وہ خود شیخ الفقہا تھے۔ آیت اللہ عراقی کی زندگی میں ہی جامع مدرسین کے کچھ لوگ ان کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم چار افراد کے نام کو آیت اللہ عراقی کے نائب کی حیثیت سے اعلان کرنا چاہتے ہیں۔ قبلہ نے فوراً فرمایا، میں بالکل راضی نہیں ہوں کہ کوئی میرا نام تک لے۔ آیت اللہ العظمیٰ عراقی، جو اس وقت میں اکیلے ہی مرجیت کی تمام ذمہ داریوں کو سنبھالے ہوئے تھے، ان کی وفات کے بعد جامعہ مدرسین حوزہ علمیہ نے چند افراد کو مرجع کے طور پر اعلان کیا، من جملہ آیت اللہ العظمیٰ بہجت کو بھی مرجع کے عنوان سے اعلان کیا۔ وہ کوشش کر رہے تھے کہ ایک مرتبہ پھر اس ذمہ داری کو قبول نہ کریں، لیکن شاید اس مرتبہ کوئی اور ارادہ کام کر رہا تھا جو انہیں اس ذمہ داری کو قبول کرنے پر آمادہ کر رہا تھا۔ مرحوم آیت اللہ عراقی رضوان اللہ علیہ کی وفات کے بعد علماء اور خاص خاص افراد نے
بہت اثرار کیا کہ آپ قبول کر لیں، یہ بات آپ پر منحصر ہے۔ وہ اس سے پہلے بھی شیخ الفقہا تھے لیکن انہوں نے قبول نہیں کیا تھا، پھر جب بزرگان نے اصرار کیا تو انہوں نے شرائط کے ساتھ قبول کیا۔ انہوں نے مجھے بلایا اور فرمایا، اس کے بعد آئندہ آپ نے کسی کو توضیح المسائل نہیں دینی۔ میں نے کہا، تو پھر بس کر دیں، بند کر دیں۔ کیونکہ انہوں نے آقا خوئی کی وفات کے بعد بعض مخصوص افراد کو توضیح دی تھی۔ میں نے کہا، قبلہ تو پھر بس کر دیں یا بند کر دیں؟ کہا، نہیں، ابھی آپ صبر کریں، سب کو چھپوا لینے دو، سب کو تقسیم کر لینے دو، سب لے لیں، یعنی جو کوئی جس کسی کی تقلید کرنا چاہتا ہے کر لے، آخر میں اگر کوئی رہ گیا اور اس نے کسی کی تقلید نہ کی اور کسی کو قبول نہ کیا اور میرے بارے میں اصرار کرے تو اس وقت اسے یہ دے دینا، پہلے صبر کرو اور تمام مراجعین متعین ہو جائیں، لوگ اپنے مراجع کو انتخاب کر لیں، پھر اگر کوئی رہ جائے اور میرے بارے میں اصرار کرے۔ یعنی کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں مجھ پر واجب عینی ہو جائے۔ فرمایا، جو وجوہات شرعیہ میں سے ایک ریال بھی توضیح المسائل کو چھپوانے کے لیے استعمال نہیں کریں گے۔ اگر کوئی پبلشر وغیرہ چاہے کہ اس سے اپنے ذمے لے تو ٹھیک ہے، وہ آئے اور اسے چھپوا لے۔ کسی کو مفت میں توضیح نہیں دوں گا، کیونکہ کسی کو مفت توضیح دینا ایک طرف سے مرجع کے لیے تبلیغ کرنا شمار ہوتا ہے۔ نیز فرمایا کہ میری توضیح پر کسی قسم کا عنوان، لقب یا آیت اللہ یا العظمیٰ وغیرہ نہ لکھیں۔ طے یہ پایا کہ انہیں خبر دی جائے کہ ہم دفتر کھولنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ بورڈ لگائیں۔ ان کے فرزند نے کہا کہ میں یہ بات کہنے کی جرات نہیں کروں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ وہ نہیں مانیں گے۔ آپ اگر کہہ سکتے ہیں تو بسم اللہ۔ میں گیا تاکہ مقدماتی گفتگو کروں اور کہوں کہ یہ ضروری ہے۔ میں نے کہا، قبلہ، بالآخر توضیح تیار ہو گئی ہے، لیٹر پیڈ بن گیا ہے اور مہر بھی تیار ہو گئی ہے۔ قبلہ محترم، اب آپ اجازت دیں کہ دفتر بھی کھول لیں، اب آپ کی مرجعیت عام ہو چکی ہے۔ ایک دم سے ان کا رنگ تبدیل ہو گیا اور کہنے لگے، عجیب بات ہے، یعنی آپ لوگ شروع سے ہی طے شدہ پروگرام کے مطابق آگے بڑھ رہے تھے، پلاننگ کر رکھی تھی آپ نے۔ غصے میں آ گئے، تھوڑا ادھر ادھر چلنے لگے اور بولے کہ جناب، مجھے یہ سب چیزیں نہیں چاہیے، یہ طے نہیں ہوا تھا۔ تیش اور غصے کی حالت میں میں نے کہا، قبلہ، آپ چاہیں یا نہ چاہیں، بات اب یہاں تک پہنچ چکی ہے، آپ مرجے ہیں، اب اس بات کو نہیں جھٹلایا جا سکتا، آپ مرجے ہیں۔ میں نے دیکھا گریہ کی حالت میں تھے، اس سے مراد یہی تھی کہ وہ راضی نہیں ہیں، لیکن اب جو تقدیر میں لکھا جا چکا تھا اور وہ تقدیر کے مقابلے میں کھڑے نہیں ہو سکتے تھے۔ انہوں نے یہ اشارہ کیا کہ ٹھیک ہے، جیسا تم لوگ چاہتے ہو جاؤ انجام دو۔ حتیٰ توضیع المسائل کی جلد پر لکھے گئے عنوان کے بارے میں ان پر کوئی اثر انداز نہ ہو سکا کہ العبد کے علاوہ بھی کوئی دوسرا لفظ لکھا جا سکے، اس لیے ان کی توضیع پر لکھا ہے العبد محمد تقی بہجت۔ عام طور پر اس طرح کے لوگوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ظاہر نہ ہوں،
ज्यादा तर अपनी जिंदगी को अलग थलग हालत में लोगों से दूर रहकर गुजारते हैं, लेकिन उन्होंने कबूल किया, मैदान में आए, लोगों का सामना किया, लोगों में पहचाने जाने लगे, मरजईयत के लिए हिम्मत की और मुदीरियत संभाली। ये सब उस दौर की नूरानियत है। तमाम वो अफराद जो इस रास्ते पर चले हैं, उनमें से कोई भी राजी नहीं हुआ कि वो अपनी तौजी पेश करे, इस ज़हमत को कबूल करे, मुस्लिमीन की मरजईयत और ज़हमत को कबूल करे। मेरे लिए सवाल था कि किस तरह आपने कबूल कर लिया और क्यों। आखिरकार मेरे लिए ये बात इस तरह कशफ हुई कि आपने ये काम हज़रत इमाम ज़माना के हुक्म से कबूल फरमाया है। किबला एक मरतबा गुस्से से बोले, आप अपने काम से काम रखो, इन कामों से हाथ खींच लो, इन बातों से हाथ उठा लो, इन बातों का तुमसे कोई वास्ता नहीं। हांफते कांपते हुए जब उन्होंने अपनी तमाम बातें कह ली, किबला ख्याल कर रहे थे कि अब बात ख़त्म हो गई। मैंने कहा, किबला ये मतलब ना था, मैं सिर्फ ये जानना चाहता था कि मैं जो समझा हूँ वो सही है या नहीं। मैंने फिर वही बातें दूसरे अंदाज से कहना शुरू कर दी। किबला ने एक मरतबा फिर पहले से मुख्तलिफ अंदाज में गुस्से से कहा, मैंने आपसे कहा है कि इन बातों से कोई सरोकार ना रखो। ला अकूलु ला वला अकूलु नाम, मैं हरगिज नहीं कहूँगा, ना ही मैं ना कहूँगा और ना ही मैं हाँ कहूँगा। अब अपने काम से काम रखो, ये क्या बातें हैं। तीन मवाक़े के अलावा मुझे याद नहीं है। एक मरहूम आकाए सैयद हसन सदर थे कि जिनके बारे में आकाए बहजत ने फरमाया, वो मरहूम मिर्ज़ा शिराज़ी के बहुत करीबी अफराद में से थे। रूहानियत और इल्म में गैर मामूली शख्सियत के हामिल थे। ज़ुहद व तक़वा ज़बान ज़द आम था, लेकिन जब तौज़ीउल मसाइल पेश करने के बारे में उनसे पूछा गया कि ये ख्याल नहीं किया जाता था कि आप इस गोशा नशीनी और सैर सलूक के रास्ते पर होने के बावजूद अपनी मर्जियत के लिए तौज़ीउल मसाइल पेश करेंगे, ऐसा क्यों कर हुआ, तो उन्होंने फरमाया कि हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने खुद मुझे हुक्म फरमाया था, इसलिए मैंने ये काम किया है। एक और आकाए सैयद जमाल गुलपायागानी थे, जिनके बारे में आकाए बहजत फरमाते थे कि मैंने खुद आकाए सैयद जमाल से करामात देखी है, वो बुलंद पाया आरिफीन में से थे। इसके बावजूद उन्होंने भी तौज़ीउल मसाइल पेश की और मर्जियत को कबूल किया। इस सिलसिले में खातिम हमारे क़िबला आकाए बहजत थे, जिन्होंने मारिफत की बुलंदियों पर होने के बावजूद और हुजूर दाइम के साथ इस आलम की तरफ भी निगाह की और इज़्ने खुदा के साथ तौज़ीउल मसाइल पेश की, मर्जियत को सब मराजे के लिए इत्तिमाम हुज्जत की खातिर कबूल किया। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई मरजाए दीन बन जाए लेकिन उसकी ज़िंदगी में किसी किस्म की कोई तब्दीली ना आए, इस दुनिया की गर्द में से जरा भी आकाए बहजत के दामन तक न पहुंच सका। ظهور اونقدر نزدیکه که پیرمردان امیدوار باشن درست همچین انتصابی به حضرت عالی نسبت میدن همچین چیزی فرمودید ما دیگه نگفتیم که به مردم هم بوید همین را ما همه دیگه کسی مردی آمد به ما گفت گفت به اینکه من گفتم من درک میکنم من خدمتش رسیدم گفتم درک میکنم گفت که فلانی که از شما پیرمردتره او اینجا هست هنوز مراد فرمودی و او میداند به اینکه وقت ما نشده است.
ترقی و تکامل کے حصول کو صرف خدا تعالیٰ کی بندگی میں دیکھتے تھے بس، یعنی لوگوں کو بغیر زبانوں کے دعوت دو۔ آقا بہجت نے اس روایت پر عمل کر کے دکھایا کہ اپنی زبانوں کے بغیر لوگوں کو دعوت دو۔ وہ چاہتے تھے کہ ان کی بات دوسروں پر مؤثر ہو، ان کا عمل و کردار دوسروں پر اثر رکھتا ہو۔ حقیقت میں وہ ایسے افراد میں سے تھے جن کی گفتار اور کردار، رفت و آمد دوسروں پر مؤثر ہو سکتی تھی اور معاشرے میں تبدیلی کا باعث ہو سکتی تھی۔ یہ بات کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ ایک شخص دنیا کی دوسری طرف سے کوہ دریا کو پار کرتے ہوئے آتا ہے اور ادھر ادھر ہر طرف سے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ اس کی اقتدا میں ایک نماز ادا کر لیں اور انہیں ایک نگاہ دیکھنے کے لیے کس قدر شوق کا اظہار کرتے ہیں۔ ایک دن میں نے ان سے کہا، قبلہ محترم، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ آپ کچھ آوازیں سن رہے تھے۔ آپ نے اپنا ہاتھ یوں کان کے پیچھے رکھا ہوا تھا اور سر کو ادھر ادھر کر رہے تھے۔ آپ مجھے خواب میں کیا کہنا چاہتے تھے؟ قبلہ نے فرمایا، میری دعا ہے کہ ہر کوئی حضرت امام زمانہ کی آواز کو سن لے۔ لوگ انہیں صرف ایک مجتہد کے عنوان سے نہیں جانتے تھے کہ جیسے وہ ایک مرجع تقلید ہیں اور چاہتے ہیں کہ انہیں صرف مسئلے سکھائیں، بلکہ مشکلات کو حل کرنے والے جانتے تھے۔ ان کی شخصیت کا یہ ایک پہلو ہے۔ اس کے علاوہ لوگ ان میں ایسی چیزیں دیکھتے تھے جو کسی اور میں نہیں ملتی تھیں۔ یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ معصومین علیہ السلام و ائمہ علیہ السلام کی سیرت کا ایک عملی نمونہ ان کی ذات میں دیکھتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ سب لوگ ان سے محبت کرتے اور ان کے شیفتہ تھے۔ کویت کا ایک شخص تھا، وہ بار بار کہتا تھا کہ آقا بہجت کے بارے میں کچھ بتائیں۔ میں نے پوچھا کہ کیا تم نے انہیں دیکھا ہے؟ اس نے کہا، نہیں۔ دیکھا آپ نے، خدا ایسی خبروں کو آگے بڑھا رہا تھا۔ یہ خبر حتیٰ سوئٹزرلینڈ اور ڈنمارک کے رہنے والے ایک عراقی شیعہ تک پہنچ چکی تھی۔ اس خبر نے اسے ایک مشکل اور طویل و تکلیف دہ سفر کو برداشت کرنے پر ابھارا تھا تاکہ چند منٹ کے لیے قم کے شہر میں آیت اللہ العظمیٰ بہجت کو قریب سے دیکھ سکے، جبکہ اس واقعے سے پہلے اس نے شیخ محمد تقی البہجت کا نام تک بھی نہ سنا تھا۔ وہ کہنے لگا، میں 14 گھنٹے جہاز میں تھا، اتنا سفر کرنے کے بعد پہنچا ہوں اور خدا جانتا ہے کہ 2 ہفتے میں کس طرح میں نے ٹکٹ حاصل کی ہے، بالکل کوئی امکان نہیں تھا۔ میں نے کہا، آخر اس کی کیا ضرورت تھی؟
मैंने जो कुछ हासिल किया है इसे बहुत जहमत और मुश्किलात के बाद हासिल किया है, किसी के जेरे असर भी नहीं होता हूँ। वहाँ स्विट्जरलैंड और डेनमार्क में मेरे 5 बड़े जनरल स्टोर हैं। इस काम को जानने वाले समझते हैं कि अपने मुल्क में रहते हुए एक जनरल स्टोर को चलाना किस कदर मुश्किल काम है, जबकि मैं वहाँ एक गैर मुल्की हूँ, इसके बावजूद मैं वहाँ 5 जनरल स्टोर चला रहा हूँ। एक दिन मेरे जहन में ये बात आई कि मेरे ऊपर कर्ज है, वजूहात शरिया का कर्ज है, कैसे अदा करूं? मेरी रसाई में कोई ना था जिसे मैं अदा करूं, इसलिए मैंने खुद हजरत इमाम जमाना से तवस्सुल किया, इमाम जमाना से सवाल किया कि मेरी रहनुमाई करें, यहाँ कोई नहीं है। कहता है कि कुछ मुद्दत तक तवस्सुल करता रहा, कोई जवाब ना आया, कोई राह दिखाई ना दी, क्या करूं। यहाँ तक कि एक दिन असर जुम्मा थी, मैं सफर कर रहा था और दुआ पढ़ रहा था और हजरत से तवस्सुल भी कर रहा था। अचानक मुझे याद आया कि कई महीने हो गए हैं कि मैं इमाम से तवस्सुल कर रहा हूँ लेकिन कोई जवाब नहीं आ रहा। ये मौका था कि मैं फट पड़ा और कहने लगा, या इमाम, ये आपका अपना माल है जो मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ, आपकी अमानत को आप तक पहुँचाना चाहता हूँ, इसके लिए भी मैं इस कदर परेशानी उठाऊँ, मैं इस काफिर मुल्क में और क्या करूं? इस रास्ते में उस जुमे की असर में शेख बहजत का नाम उसके कानों में पहुंचता है, जबकि इससे पहले उसने कभी ये नाम नहीं सुना था। वो जान गया कि अब उसे सफर करना चाहिए ताकि जिस शख्स के बारे में बशारत दी गई है उसे तलाश करे, लेकिन इस गैर मुल्क में किस तरह उसके बारे में मालूमात हासिल करे। वो कहता है, स्विट्जरलैंड में एक अफ्रीकी शख्स है जो रूहानी है और मैं कभी कभी इसके पास जाया करता हूँ। मैं इसके पास गया और बताया कि मैंने इस तरह की कोई आवाज सुनी है, मैं यूं तवस्सुल करता रहा हूँ। वो कहने लगा, सईद, उन्होंने कहा, ऐ सईद सुनो, अगर उसका कोई खलीफा दुनिया में है तो वो शेख हैं। मैंने कहा, ऐ शेख, ये शेख कहाँ है? उसने कहा, वो शेख ईरान के शहर कुम में है। मैंने कहा, मैं तो उस तक रसाई नहीं रखता, मैं क्या करूँ, मेरी मुश्किल में इजाफा हो गया। उसने कहा कि 2 दिन की मोहलत दो मुझे, मैं तुम्हारे लिए कोई राह हल तलाश करता हूँ। फिर 2 दिन के बाद उस शख्स ने टेलीफोन नंबर मुझे दिया, ये जो क़िबला के सामने बैठते थे यानी आकाए अवेसी का नंबर दिया और कहा, वो वाहिद शख्स है जो तुम्हारा हाथ शेख बहजत के हाथ तक पहुंचा सकता है और वो यही शख्स है। मैंने इरादा किया कि मैं वहां जाऊं। उसने कहा, हाँ बिल्कुल ठीक है, मैं जल्द टिकट का बंदोबस्त करता हूं। उसने कहा, देखो ये जगह दूसरी जगहों से मुख्तलिफ है, ये जिस शख्स के बारे में मैंने बताया है वो मसाइल शरी से मुतालिक शख्स है, इस बात को जान लो और जब उनके पास जाओ तो वो दूसरी जगहों से बिल्कुल मुख्तलिफ है, तो मैं तस्वीर बनाने की इजाज़त नहीं देंगे, हाथ पर बोसा देने की इजाज़त भी नहीं देंगे, तुमसे बात भी नहीं करेंगे, शायद चंद एक जुमले कहें, उससे ज़्यादा नहीं। इन बातों का ख्याल रखो और तुम सिर्फ तजलिसल इमाम इनके सामने बैठ जाओ और तंजुर इला ऐनहा इनकी दो आंखों में देखो, अगर उन्होंने अपनी आंखों के जरिए तुम्हें कुछ दे दिया तो दे दिया और अगर ना दिया तो तुम बेकार में कोशिश ना करना, कोई फायदा नहीं होगा। उस पर सलाम जिस दिन वो दुनिया में आया और जिस दिन वो मर जाएगा, फिर जिस दिन उसे उठाया जाएगा। सूरह मरियम आयत मुबारका 15।